बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं ज़ुल्फ़कार बेर। नाज़रीन, सुल्तान महमूद गज़नवी के 17 हमले हिंदुस्तान पर तो आपने सुन रखे होंगे, यकीनी तौर पर तारीख़ की किताबों में आपने पढ़ा होगा। लेकिन आज हम आपको बता रहे हैं एक ऐसी जगह का जहां पर सिर्फ 17 नहीं बल्कि 117 हमले हो चुके हैं और ये अभी जारी है। मकाम है जी छप्पड़ बाज़ार और हमलावर है मकामी इंतज़ामिया और वजह है तजावज़ात। इससे पहले भी मुतअद्दिद बार ये कार्रवाई हो चुकी है और इस सिलसिले में उस वक्त भी ये कहा गया कि बस ये आखिरी कार्रवाई है, इसके बाद तजावज़ात का सफाया हो जाएगा। लेकिन वो कार्रवाई क्या जो आखिरी साबित हो, उसके चंद दिन बाद सूरत हाल पहले से भी बदतर हो गई। अब छप्पड़ बाज़ार में गुज़श्ता 2-3 रोज़ के दौरान असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर की ज़ेर निगरानी एक ऑपरेशन जारी है। अब जहाँ तक ताल्लुक़ है तजावज़ात का, तो कोई ज़ी शऊर इसकी हमायत नहीं कर सकता। छप्पड़ बाज़ार वाकई ही छप्पड़ बन चुका है। यहाँ पर रेड़ियाँ ठिये कुछ इस अंदाज से फैले हुए हैं कि वहाँ से गुज़रना मुश्किल हो जाता है। इसी तरह जो मुल्का गलियाँ हैं, बाज़ार हैं, वहाँ पर तो सूरत हाल इससे भी ज़्यादा बदतर है। अब अवामी मुतालबा तो बिल्कुल यही है कि इस तजावज़ात के ख़िलाफ़ ना सिर्फ कार्रवाई हो बल्कि इनको मुस्तकिल बुनियादों पर कंट्रोल में रखा जाए। लेकिन ये मुस्तकिल बुनियादों वाला जो मामला है, ये इस पर ना आज तक अमल हुआ है और ना अब होना है। यही वजह है कि बहुत से संजीदा हल्के अब इस तजावज़ात के ख़िलाफ़ ऑपरेशन को सिर्फ महज मजाक ही समझते हैं, इसका मजाक उड़ाते भी हैं और इसको गैर संजीदा लेते हैं, क्योंकि इससे पहले मुतअद्दिद बार ये ऑपरेशन हो चुके हैं और इस सिलसिले में बस 2-4 दिनों की बात होती है, फिर उससे भी बुरी सूरत हाल जैसा मैं गुजारिश कर रहा हूँ। अब ये होता क्यों है? सबसे बड़ी वजह तो मैं समझता हूँ कि बल्दिया चकवाल है, जिसकी ये बुनियादी ज़िम्मेदारी है और उसने इंक्रोचमेंट इंस्पेक्टर भी रखा हुआ है, साथ 2-4 बंदे भी दे रखे हैं और छप्पड़ बाज़ार में बाकायदा उनका आर्जी दफ्तर कायम है। आप किसी वक्त भी चले जाएं, वहाँ कुर्सियों पर बराजमान जो 2-4 लोग नज़र आएंगे, वो इंक्रोचमेंट का अमला है। अब उनकी मौजूदगी में ये तजावज़ात होती क्यों है? सबसे बड़ा सवाल तो ये है क्योंकि जिनकी जिम्मेदारी है, आया वो अगर सहूलतकारी कर रहे हैं तो फिर सवाल तो बनता है कि आप उनसे काम ले क्या रहे हैं। इस वक्त अगर हम छप्पड़ बाज़ार की बात करें तो जिनकी कभी पर्ची काटी जाती थी वो तकरीबन 100 के लगभग वो ठिये हैं, लेकिन जब मर्जी आप जाकर गिन लें 200 से ऊपर चले जाएंगे, गिनती ख़त्म नहीं होगी। अब इसमें बहुत से ठिये तो ऐसे हैं कि जो दुकानदारों ने लगवा रखे हैं उनसे डेली वो पैसे लेते हैं, और बहुत से ठिये ऐसे हैं कि जो सहूलतकार हैं उन्होंने, यानी जिनकी ड्यूटी है तजावज़ात ख़त्म करने की, वही कहते हैं कि हम ज़रा और तरफ देखते हैं, आप ठिया लगा लें, बाद में हिसाब किताब कर लेंगे। अमले की मैं बात कर रहा हूँ। अगर सबसे पहले तो हम यही गुजारिश करेंगे मकामी इंतज़ामिया से, बिलखसूस डिप्टी कमिश्नर चकवाल से, कि वो ज़रा इनसे पूछे तो सही कि जिन्होंने पूरा यहाँ दफ्तर लगाया हुआ है वो दिन भर करते क्या रहते हैं? क्या उनका सिर्फ काम यही है कि सब्ज़ी वाले से सब्ज़ी लेनी है, जिसने फ्रूट लगाया है उसका फ्रूट चेक करना है, अगर खाने का टाइम हो गया है तो किसी भी मुर्ग पुलाव की जो दुकान है वहाँ का रुख कर लेना है, इसी तरह चाय का टाइम है तो चाय आ जानी है। ये क्या सारी सूरत हाल इसलिए रखी गई है, ये पूरा अमला इसलिए है कि वो इन कार्रवाइयों में मसरूफ़ रहे और फिर असिस्टेंट कमिश्नर को आना पड़े लाओ लश्कर के साथ, वो बाकायदा तौर पर यहाँ पर ड्यूटियाँ दे। अगर ये काम असिस्टेंट कमिश्नर ने करना है तो बल्दिया चकवाल का अमला किस लिए? अगर ये काम डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ने करना है तो फिर इंक्रोचमेंट का जो पूरा एक अमला है वो किस मर्ज़ की दवा है? हमने माजी में देखा है कि डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर भी पुलिस की भारी नफरी के हमरा तजावज़ात माफिया का कलाकामा करते नजर आए। वो कलाकामा तो नहीं हुआ, वो आए गए, उसके बाद सूरत जूं की तूं। तो इससे ऑपरेशन का भी लामहला
نتیجہ وہی نکلنا ہے جو ماضی کے آپریشن کا نکل چکا ہے۔ ہر شہری یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ تجاوزات مافیا کو نکیل ڈالی جائے، تجاوزات مافیا کو کنٹرول کیا جائے۔ لیکن یہ کون سا طریقہ ہے کہ آپ کہیں جب آپ کی آنکھ کھلے، جب کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طرف سے اشارہ ہو تو پھر آپ آ جائیں گاڑیاں لے کر، پھر مال غنیمت اکٹھا کریں اور پھر یہ جا وہ جا۔ اب اس مال غنیمت کا بھی آج تک کسی نے حساب نہیں دیا کہ یہ جو آپ گاڑیوں میں ڈال کر دکانداروں کا سامان لے کر جاتے ہیں، آخر یہ جاتا کہاں ہے؟ آخر آپ یہ کس کے حوالے کرتے ہیں؟ کیونکہ آپریشن تو سال میں ایک دو بار اس قسم کے ہو جاتے ہیں، لیکن اس مال مسروقہ کا بنتا کیا ہے؟ وہ کس کی ذمہ داری ہے؟ کیا واپس کیا جاتا ہے؟ نہیں کیا جاتا تو کس کے پاس چلا جاتا ہے؟ یہ سوال بھی بنتا ہے۔ تو کیا ہی اچھا ہو کہ اس کا مستقل حل تلاش کیا جائے۔ آپ سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھیں، آپ تاجر تنظیموں کے ساتھ بیٹھیں، آپ دکانداروں کے ساتھ بات کریں، حتمی بات کریں، ان کو بتا دیں کہ یہ آپ کی لمیٹیشن ہے، یہاں سے آگے آپ کو برداشت نہیں کیا جائے گا، اور پھر اگر کوئی تجاوز کرے تو پھر اس کے خلاف سخت کارروائی ہو۔ یہ جو سالانہ بنیادوں پر کارروائی کی جاتی ہے، اس کا یقین جانیے کوئی فائدہ نہیں ہے سوائے وقت ضائع کرنے کے، سوائے وسائل ضائع کرنے کے۔ اور سب سے بڑی بات جو میں پھر گزارش کروں گا کہ جس کا کام اسی کو سانجھے، جس کا یہ کام ہے اس سے کام لیا جائے۔ بلدیہ شکوال کی ذمہ داری ہے، ان سے پوچھا جائے یہ لوگ جو لاکھوں روپے تنخواہیں لیتے ہیں، ان کا کام ہی صرف تجاوزات مافیا کی سرکوبی کرنا ہے، تو پھر کیوں نہیں کر پا رہے؟ کیا وجہ ہے؟ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ تو ضرور موجود ہے۔ اس وجہ کا کھوج لگایا جائے، ان کو پکڑا جائے۔ وہ کہتے ہیں کہ برے کو کچھ نہ کہو، برے کی ماں کو پکڑو۔ اگر آپ اس کو پکڑ لیں گے تو پھر یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ہم بھی یہی گزارش کرتے ہیں کہ یہ جو بے وقت کی راگنی ہے، یہ جو روز کے آپریشن ہے، اس کو ختم کیا جائے۔ بس حتمی ایک آپریشن ہو، ایک جگہ ان کو بٹھا کر حتمی طور پر کہا جائے تاکہ کچھ اثر ہو، ورنہ ان آپریشن کا یقین جانیے کوئی اثر نہیں ہونے والا۔ اب بھی مختلف بیانات آ رہے ہیں، ہم نے دیکھا محمد خان تترال جو کہ سیاسی شخصیت ہے، ان کا بیان بھی آیا۔ اس کے علاوہ سول سوسائٹی سے تعلق رکھنے والی سماجی شخصیت قاضی غلام عباس نے بھی میڈیا کو بیان جاری کیا، اور سب اس قدم پر تنقید نہیں کر رہے، تجاوزات کے حوالے سے آپریشن پر تنقید نہیں کر رہے، بلکہ وہ انتظامیہ کے طریقہ کار کو ہدف تنقید بنا رہے ہیں کہ یہ آئے روز جو اس قسم کے اقدامات اٹھائے جاتے ہیں یہ فضول ہیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ مستقل بنیادوں پر یہ کام کیا جائے تاکہ یہاں آنے والے جو گاہک ہیں، جو روزمرہ کے لوگ یہاں آتے ہیں، صارفین آتے ہیں، وہ بھی سکھ کا سانس لے سکیں۔ یقین جانیے چھپڑ بازار میں جب ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں داخل ہوتی ہیں تو ان کو سمجھ نہیں آتی کہ وہ کس طرف سے جائیں، کہاں سے جائیں، کیونکہ یہاں پر ہی ڈانگ فانگ بھی چل رہے ہیں، یہاں پر رکشے بھی موجود ہیں، یہاں موٹر سائیکل بھی موجود ہیں، یہاں پر ریڑیاں بھی اندر موجود ہیں، تو وہ پھر راستہ بنے گا تو کہاں سے بنے گا؟ تو اس سلسلے میں ہماری مقامی انتظامیہ سے یہی گزارش ہے، یہ آئے روز کا کھیل ختم کرتے ہوئے حتمی بنیادوں پر تمام سٹیک ہولڈر کو بٹھا کر یہ کام کیا جائے، کیونکہ اس کے ذریعے اس تجاوزات کو ہٹا کر ہی ہم اپنے بازاروں کو خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ لیکن اس کے لیے ول چاہیے اور وہ ایکشن چاہیے جو فی الوقت ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔